अस्सलाम वालेकुम। DAE किया जाए या डिग्री की जाए, यानी डिप्लोमा किया जाए, टेक्निकल डिप्लोमा, या फिर 4 साल डिग्री की जाए, ये एक बड़ी कॉमन सी बात है और बड़ी हमारे सोसाइटी के अंदर अक्सर सुनने को मिलता है। और ये बात न सिर्फ देहात में बल्कि शहरों में भी ये चीज़ होती है। और मैं ये हैरान होता हूँ कि बाज़ औक़ात बड़े पढ़े लिखे लोग और बड़े समझदार बड़े लोग जो हैं वो भी कहते हैं कि बच्चे को एक टेक्निकल डिप्लोमा करा दें, या बच्चे के पास टेक्निकल स्किल होना चाहिए, या बच्चे को टेक्निकली वो फलां होना चाहिए या स्किल। इस तरह की ये बातें अक्सर हमें सुनने को मिलती हैं। यहाँ पर मैं आज आपके सामने ये बात बताना चाह रहा हूँ कि देखें कि DAE और डिग्री यानी डिप्लोमा और डिग्री में बुनियादी तौर पे फ़र्क क्या है और इसके दोनों के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या हैं। सबसे पहली चीज़ ये है कि जो डिप्लोमा जिसे हम कहते हैं या DAE डिप्लोमा ऑफ एसोसिएट इंजीनियरिंग ये चीज़ होती है, ये मैट्रिक के बाद एक 3 साल डिप्लोमा होता है जो मुख्तलिफ टेक्नोलॉजी कॉलेजेस के अंदर होता है, जो आमतौर पर यह है कि FSC प्री इंजीनियरिंग के इक्विवेलेंट होता है। ये मैट्रिक के बाद साल तो 3 लगते हैं, लेकिन FSC प्री इंजीनियरिंग के इक्विवेलेंट इसको कंसीडर किया जाता है। और जो इंडस्ट्री के अंदर ये बहरहाल इनकी एक खपत मौजूद है इस तरह से। अच्छा, इसका सबसे पहला जो मतलब बेनिफिट आप कह लें वो ये है कि जॉब रेडी एक डिप्लोमा है ये, कि आपने डिप्लोमा मुकम्मल किया तो आम तौर पे फौरी बाद आपको जॉब मिल जाएगी, कहीं ना कहीं जॉब मिल जाएगी। दूसरी चीज़ ये है कि आप फौरी एक अर्निंग स्टार्ट कर देते हैं। अगर घर की ज़रूरियात, घर के हालात कुछ ऐसे हैं या कोई भी ऐसी वजह है तो बहरहाल इसके अंदर ये होता है कि एक अर्निंग कम या ज़्यादा वो फौरी तौर पे स्टार्ट हो जाती है। अच्छा, इसमें एक और चीज़ ये है कि ये बहुत ही फिक्स एक काम होता है, इसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती, काम के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती। आपका काम, आपकी जॉब, आपके नेचर ऑफ वर्क बहुत ही हार्ड एंड फास्ट होता है, बड़ा फिक्स और बिल्कुल वो चीज़ होती है। तो इस लिहाज से अगर हम देखें तो और आपका फिर जो काम है तो वो बहुत स्पेसिफिक होता है, यानी उसके अंदर आपके पास ये चांस नहीं होता कि आप अपने काम से ज़रा इधर उधर हो सकें। आपके पास ये भी नहीं होता कि भाई आपको 10 काम मिलेंगे, फ्लेक्सिबिलिटी, अच्छा 2 साल ये काम किया था तो 2 साल ये काम कर लेंगे, या रोटेशन हो जाएगी या कोई और चीज़ हो जाएगी। ऐसा कुछ नहीं होगा, जो काम आप कर रहे हैं वही काम करते जाएंगे और सारी उम्र अगर आप उस इंडस्ट्री के अंदर हैं तो वो आप वही काम करेंगे और उसी काम के अंदर आप यानी घूमते रहेंगे। हाँ, उसका ये ज़रूर है कि ये कॉस्ट इफ़ेक्टिव होता है, इसकी फ़ी बहुत कम होती है, एक्सपेंस बहुत कम होता है, कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा काम नहीं होता। 3 साल का डिप्लोमा है, मैट्रिक के फ़ौरन बाद होता है, तो फ़ी भी कम है, तो लिहाजा बहुत ज़्यादा बर्डन जो एक्सपेंस का, फाइनेंस का, वो इसके साइड पर नहीं पड़ता। एक और चीज़ ये है कि इसका प्रैक्टिकल नॉलेज होता है, यानी इसके अंदर जो चीज़ें पढ़ाई जाती हैं या जो इसका टीचिंग मेथडोलॉजी है वो भी इस तरह की होती है कि आपको अपने हाथ से काम करना पड़ता है। लैब्स के अंदर सारा काम होता है और आपको ईच एंड एवरीथिंग आपको अपने हाथ से करवानी और इसमें शामिल होती है, इसलिए कि जब आप इंडस्ट्री में जाएंगे, जब आप जॉब पे जाएंगे तो वहाँ जाकर भी आपको इसी स्टाइल में काम करना पड़ेगा। तो लिहाजा ये एक प्रैक्टिकल नॉलेज भी आपको मिलता है और हैंड्स ऑन जॉब होती है, तो इस लिहाज से आपको ये चीज़ और ये मिलेगी। अब हम एक दूसरी साइड पर आते हैं, वो कि जो डिग्री है। डिग्री क्या है? डिग्री आप देखें, मैट्रिक के बाद आपको 2 साल प्री मेडिकल, प्री इंजीनियरिंग, FA, ICS, ICOM वगैरह कोई भी चीज़ आप करते हैं तो 2 साल का तो ये हुआ। उसके बाद आपकी जो डिग्री होगी तो वो कम अज़ कम 4 साल की होगी। अगर मेडिकल MBBS की साइड पर जाएं तो डॉक्टर जो है वो बहरहाल 5 साल है, फार्मेसी 5 साल की है, LLB 5 साल की है, या इसी तरह से कुछ और प्रोग्राम भी, बाकी मेजॉरिटी जो है वो 4 ईयर। इसका मतलब ये हुआ कि मैट्रिक के बाद आपको 6 साल लगे, वहाँ 3 साल लगे और यहाँ पे 6 साल लगे। और यहाँ पर यह है कि आपको आपकी जो अर्निंग है वो लेट स्टार्ट होगी, यानी ये नहीं है कि आप फौरी तौर पे आप स्टार्ट, इसमें तो ये है कि आप तो पहले तो 6 साल आप मुकम्मल करेंगे। दूसरा काम ये है कि जब आप मुकम्मल कर लेंगे तो उसके बाद फिर आपको उसके मुताबिक जॉब लेने में भी आपको कुछ टाइम लगेगा और कुछ आपको यानी उसके लिए भागदौड़ भी करेंगे। लेकिन इसके अंदर एक तीसरी जो क्वालिटी है वो ये है कि ये फ्लेक्सिबल होती है, यानी आप वहाँ आप जहाँ भी कहीं आप होंगे तो आप फ्लेक्सिबल रहेंगे।
جائیں گے, آپ کو 2-3 سال ایک کام کیا ہے, 2-3 سال پھر دوسرا کام ہوگا, پھر اور کام ہوگا. جیسے جیسے آپ اوپر جائیں گے آپ کے کام کے اندر فلیکسیبلٹی بڑھتی چلی جائے گی, اور آپ کا جو پھر چوتھی کوالٹی یہ ہے کہ آپ کے اندر جنرل نالج اور جنرل انفارمیشن, جنرل ایجوکیشن, یہ ساری چیزیں بھی آپ کے پاس بہت زیادہ آئیں گی اور بہت اچھے لیول پر آئیں گی. اور اس کے بعد یہ ہے کہ آپ اس اپنے فیلڈ کے ایکسپرٹ ہوں گے. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. ادھر جو ہے وہ ایک ورکر کی حیثیت ہے اس کی, اور وہ جتنا بھی اوپر جائے گا تو ایک ورکر کے, یہاں پہ آپ ایک ایکسپرٹ کی حیثیت ہوگی, اور ایکسپرٹ کی حیثیت سے آپ اپنے کام کو لے کے چلیں گے. اور اس طرح پھر اس میں ایک بڑی اہم اور بہت امپورٹنٹ چیز جو ڈگری والی سائڈ پر ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کا مائنڈ اور آپ کا نیٹ ورک, یہ دونوں چیزیں ایکسپینڈ ہوتی ہیں. یعنی آپ کا مائنڈ بھی کھلتا ہے جب آپ 4 ایئر ڈگری کرتے ہیں, یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں, یونیورسٹی کا نالج ہوتا ہے, انٹریکشن ہوتا ہے بچوں کے ساتھ, اسٹوڈنٹ اور ٹیچرز کے ساتھ انٹریکشن ہوتا ہے, تو اس سے آپ کا مائنڈ بھی کھلتا ہے اور وہ انوائرمنٹ بھی مائنڈ کھولتا ہے. دوسری طرف یہ ہے کہ آپ کا نیٹ ورک بھی بنتا ہے, اور وہ جو اسٹوڈنٹ یونیورسٹی میں ہوں گے ڈیفینیٹلی ان کا ایک نیٹ ورک اچھا ہوگا, اور ان کا ایک باقی بیک گراؤنڈ, باقی چیزیں, وہ ایک بہت اچھا ایک آپ کا نیٹ ورک بنتا ہے جو لائف ٹائم آپ کے ساتھ چلتا ہے. یہاں پہ میں آپ کو ایک اور چیز سمجھانا چاہتا ہوں, اور بڑی امپورٹنٹ چیز آپ کو بتانا چاہتا ہوں, وہ ہے اس کا لیول کا کیا مطلب ہے. آپ نے ڈی اے ای کیا ہے تو اس کا یہ کہ ڈی اے ای کرنے کے بعد آپ ایک اس لیول پہ آ گئے, فرض کیا, اور ایک دوسرا اسٹوڈنٹ ہے وہ ڈگری کر رہا ہے, اور ڈگری اس نے اسٹارٹ کی, اور جو ہی اس کی ڈگری کمپلیٹ ہوگی تو سب سے پہلے کمپلیشن کے وقت اس کا لیول یہاں پہ پہنچ جائے گا. بالکل جب ڈگری کمپلیٹ ہوئی ہے تو وہ یہاں پہ ہے, ڈپلوما کمپلیٹ ہوا تو وہ یہاں پر ہے, ڈگری کمپلیٹ ہوئی تو وہ یہاں پر ہے. اب اس کے بعد اس کے پاس اوپر آنے کے کوئی زیادہ چانسز نہیں ہے, بس ایسے بس رہے گا. لیکن یہ ڈگری والا بچہ جو ہے یہ بہت اوپر تک جا سکتا ہے, اس کے پاس بالکل کھلے چانسز ہیں, وہ آگے پڑھ بھی سکتا ہے, انڈسٹری میں بھی آگے بڑھ سکتا ہے, ڈگری بھی آگے, ماسٹر, پی ایچ ڈی وغیرہ, نالج, ہر چیز جس سائڈ سے بھی آگے جانا چاہے اس کے لیے راستے کھلیں. لیکن اس بندے کے لیے جس نے ڈپلوما کیا ہے اس کے لیے راستے بند ہیں. اب یہاں پر یہ ایک سوال ہے کہ یہ ڈپلوما کس کو کرنا چاہیے اور ڈگری کس کو کرنی چاہیے. مجھ سے اگر آپ پوچھیں گے تو میں یہ کہوں گا کہ سب سے پہلے آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ آپ ڈگری والی سائڈ پر جائیں, اور محنت کر کے ایک اچھی ایکسپرٹیز اپنے اندر ڈیولپ کریں اور اپنے آپ کو آگے بڑھائیں. لیکن اگر آپ کا گول جو ہے, یا آپ کے حالات ہیں, آپ کے مارکس ہیں, آپ کے باقی صورتحال جو ہے وہ آپ کو سپورٹ نہیں دے رہی, آپ کی پرسنٹیج جو ہے وہ 40%, آپ کی پرسنٹیج بہت لو ہے, ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ کمزور ہو گیا, یا آپ کی کوئی ایسی خاص صورتحال ہے کہ جس میں آپ سمجھتے ہیں کہ بھئی آپ کو اسی ڈپلوما ہی کی طرف جانا چاہیے, یا گھر کے حالات آپ کو مجبور کر رہے ہیں کہ آپ کا کام اس کے بغیر نہیں ہو رہا, تو تب آپ اس ڈپلوما والی سائٹ پر جائیں. اس کا میں یہ قطعاً مطلب نہیں ہے کہ ڈپلوما کی طرف جانا بالکل شجر ممنوع ہے یا وہ کوئی حرام چیز ہے, ایسا نہیں ہے. لیکن پریفرنس کی بات ہے. دیکھیں, انسان کو بہتری کی طرف جانا چاہیے, انسان کو اچھی چیز کی طرف جانا چاہیے, انسان کو اس راستے کی طرف جانا چاہیے جو آپ کو بہت آگے تک لے جا سکتا ہو. وقتی طور پہ آپ کو کچھ گزارا کرانا ایک الگ بات ہے, اور بہت آگے تک جانا الگ بات ہوتا ہے. یہ زندگی کے فیصلے ہوتے ہیں, یہ زندگی کے کام ہوتے ہیں. میں پیرنٹس سے بھی کہوں گا کہ بچوں کا فیصلہ کرتے ہوئے ہمیشہ یہ خیال کیا کریں کہ آپ وقتی آپ اپنے جو انٹرسٹ ہیں یا وہ چیزیں ان کو سامنے نہ رکھیں, بلکہ یہ ہے کہ آپ ان کی لمبی زندگی کو سامنے رکھیں, آپ آنے والی نسلوں کو سامنے رکھیں کہ اگر آج کسی مشکل کے ساتھ آپ ڈگری کی طرف جاتے ہیں تو اس کے نتیجے میں آپ بہت آگے تک جا سکتے ہیں. تو میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, اللہ آپ کو کامیابی کے راستے پر لے کر جائے, اللہ آپ کو ایک اچھے راستے کی طرف لے کر جائے, اور جو آپ کے لیے, آپ کی نسلوں کے لیے کامیابی کے راستے کھولے. اللہ آپ کو خوش رکھے.